I am Abdul Majid Ustad Burdo and you are watching my YouTube channel. दोस्तों, आज का ये वीडियो इंग्लिश ग्रामर से मुतल्लिक है। आज के इस वीडियो में हम सीखेंगे व्हाट इज अ सेंटेंस, एक जुमला क्या होता है। व्हाट आर द कंपोनेंट्स ऑफ अ सेंटेंस, एक जुमले के अज्जा क्या और कौन से होते हैं। और इसके साथ हम सीखेंगे प्रेजेंट इंडेफिनिट टेंस, ज़मान हाल मुतल्लिक। वो इसलिए कि जो जुमला हमने सीखा और उसके कंपोनेंट हिस्से सीखे उसको अमली तौर पे हम मश्क कर सकें। और आखिर में आपको दी जाएगी बहुत ही मुफीद एक्सरसाइज, एक मश्क जिसको हल करने से सीखी हुई बात अच्छी तरह से ज़हन में बैठ जाएगी। तो इस सब को सीखने के लिए हम चलते हैं स्क्रीन पे। दोस्तों, आगे बढ़ने से पहले अगर आप हमारे YouTube चैनल पे नए हैं तो हमारे YouTube चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, कमेंट करें, शेयर करें और बेल आइकन को दबाएं ताकि हर नई आने वाली वीडियो आप तक पहुंचती रहे। व्हाट इज अ सेंटेंस, एक जुमला क्या होता है। सच अ ग्रुप ऑफ वर्ड्स व्हिच मेक्स कंप्लीट सेंस इज कॉल्ड अ सेंटेंस। अल्फाज का वो मजमुआ जिससे पूरा मतलब जाहिर हो उसको उर्दू में जुमला और इंग्लिश में सेंटेंस कहते हैं। याद रहे दोस्तों, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में जो भी हम बात करते हैं या कुछ लिखते हैं या कुछ पढ़ते हैं तो वो सब अल्फाज की सूरत में होता है और वो अल्फाज का एक मजमुआ होता है जिसको हम सेंटेंस और जुमला कह रहे हैं। याद रहे दोस्तों कि अल्फाज का हर मजमुआ सेंटेंस या जुमला नहीं हुआ करता। अल्फाज का वो मजमुआ जुमला या सेंटेंस होता है जिससे पूरा मतलब जाहिर हो। अब ये कैसे पता चले कि ये जुमला है कि नहीं है, तो ये जुमले के जो हिस्से होते हैं, कंपोनेंट्स या पार्ट्स, उससे हमें पता चलेगा। किसी भी गैर ज़बान को सीखने के लिए, बोलने के लिए ज़रूरी है कि हम एक सेंटेंस के कंपोनेंट्स हिस्से जो हैं उनको अच्छी तरह से हम समझ लें। तो जुमले के ख़ास अहम जो हिस्से होते हैं वो 3 होते हैं। एक सब्जेक्ट जो जुमले के शुरू में आता है, और वर्ब जुमले के दरमियान में आता है, और ऑब्जेक्ट जो जुमले की आखिर में आता है। ये इंग्लिश ज़बान के जुमले की तरतीब में बता रहा हूँ, सब्जेक्ट, वर्ब और ऑब्जेक्ट। और उर्दू में जो है थोड़ा मुख्तलफ होता है। वो क्या मुख्तलफ होता है, इन पार्ट्स की जगह थोड़ी चेंज होती है। पहले सब्जेक्ट होता है फ़ाइल, उसके बाद ऑब्जेक्ट होता है मफ़ऊल, और आखिर में वर्ब होता है। इंग्लिश में दरमियान में वर्ब होता है और उर्दू में आखिर में वर्ब जाता है। तो इसी तरह ये जुमले के 3 अहम हिस्से, कंपोनेंट्स होते हैं। मिसाल के तौर पे, वो आम खाते हैं, दे ईट मैंगोस। इस उर्दू और इंग्लिश के जुमले में थोड़ा तरतीब और सीक्वेंस को समझें। वो फ़ाइल यानी सब्जेक्ट, आम ऑब्जेक्ट मफ़ऊल, खाते हैं वर्ब फेल, दे सब्जेक्ट, ईट वर्ब, मैंगोज ऑब्जेक्ट। यहाँ पे वर्ब दरमियान में आ गया और उर्दू में वर्ब फ़ाइल आखिर में आ गया। याद रखें दोस्तों, फ़ाइल जो होता है वो जुमले में काम करने वाला होता है या कोई चीज़ उसके बारे में बताई जाती है, और ये जुमले के शुरू में आता है इंग्लिश में, उर्दू में भी। और वर्ब जो होता है वो खुद एक्शन होता है, काम होता है जिसको वो फ़ाइल सब्जेक्ट कर रहा है, जिस काम को वो खुद काम होता है, वर्ब। और ऑब्जेक्ट वो चीज़ होती है जिस पे उस काम का असर पड़ रहा है। एक्शन के असर को ऑब्जेक्ट कबूल करता है। वो जो एक्शन है उसका असर ऑब्जेक्ट पे पड़ता है। इसी जुमले से हम समझ लें, दे ईट मैंगोस। दे काम करने वाले हैं, काम क्या कर रहे हैं, ईट कर रहे हैं, खा रहे हैं। किस चीज़ को खा रहे हैं, मैंगोस को खा रहे हैं। तो मुतासिर कौन सी चीज़ हो रही है, मैंगोस हो रहे हैं, आम हो रहे हैं, आम मुतासिर हो रहे हैं। तो हम कहेंगे कि ये आम ऑब्जेक्ट हैं जो एक्शन के असर को कबूल कर रहे हैं। दूसरा जुमला देखिए, वो खत लिख रही थी, शी वॉज राइटिंग अ लेटर।
اب اس جملے میں وہ سبجیکٹ فاعل، خط آبجیکٹ مفعول، لکھ رہی تھی ورب یعنی فعل. تو اس میں یہ دیکھیں متاثر کون سی چیز ہو رہی ہے؟ خط متاثر ہو رہا ہے، خط پہ لکھا جا رہا ہے، کسی پیپر پہ کام ہو رہا ہے، وہ خط ہے، ایک چیز بن رہی ہے، اس پہ اثر پڑ رہا ہے. تو یہ ہمارا خط آبجیکٹ ہے، مفعول ہے، اور وہ یعنی وہ لڑکی، وہ ہمارا فاعل اور سبجیکٹ ہے. لکھ رہی تھی یہ ہمارا ورب بن گیا، فعل بن گیا، کام بن گیا، جس کام کو سبجیکٹ یعنی فاعل کر رہا ہے. بات بھی یاد رکھنے کی ہے کہ جملے کے جو کمپوننٹس ہوتے ہیں اس میں ورب یعنی فعل ایک روح کی حیثیت رکھتا ہے. جیسے کسی جاندار چیز کے اندر روح نہ ہو تو وہ کسی کام کی نہیں رہتی، اسی طرح اگر کسی جملے کے اندر یا الفاظ کے مجموعے کے اندر ورب نہیں ہے، فعل نہیں ہے، تو وہ الفاظ کا مجموعہ جملہ نہیں رہتا. تو ساری زبان کے اندر، کسی بھی لینگویج کے اندر ورب کی، فعل کی وہ حیثیت ہوتی ہے، خاص کر کے ایک سینٹینس میں وہ حیثیت ہوتی ہے جس طرح جاندار چیز کے اندر ایک انسان کے اندر روح کی حیثیت ہوتی ہے. بغیر روح کے جاندار چیز زندہ نہیں، کچھ بھی نہیں. اسی طرح ایک سینٹینس اگر اس میں ورب نہیں تو وہ سینٹینس نہیں، وہ الفاظ کا مجموعہ سینٹینس نہیں. آئیے اب پریزنٹ انڈیفینیٹ ٹینس زمان حال متعلق کے جملے بنانا سیکھیں. زمان حال متعلق، متعلق کیا ہے؟ یعنی جو پابند نہ ہو، جس میں کام کے پورا ہونے اور نہ ہونے کا ذکر نہ ہو، صرف ٹائم کا پتہ چلے کہ کام کس ٹائم میں ہوتا ہے. تو اردو زبان میں اس کی پہچان یہ ہے کہ اس جملے کی آخر میں زمان حال متعلق پریزنٹ انڈیفینیٹ ٹینس کے جملے کی آخر میں تا ہوں، تے ہیں، تے ہو، تا ہے، تی ہے، تی ہے وغیرہ جیسے الفاظ ہوتے ہیں. مثال کے طور پہ میں غریبوں کی مدد کرتا ہوں. کیا ہے آخر میں؟ ہوں، کرتا ہوں. ہم اسکول کو جاتے ہیں. وہ سیب خریدتے ہیں. تم دودھ پسند کرتے ہو. وہ مچھلیاں پکڑتا ہے. وہ کپڑے دھوتی ہے. وہ دانت صاف کرتی ہیں. عاقب ہاکی کھیلتا ہے. ہیرا اور سعید باغ کا سیر کرتے ہیں. انگریزی میں بنانے کا طریقہ: اگر فاعل، سبجیکٹ آئی، وی، یو، دے اور پلیورل ناؤنس ہوں، یعنی فاعل سبجیکٹ جمع ہوں، تو اس کی فارمیشن ابھی اسکرین پہ دیکھیے بنے گی. سبجیکٹ پلس ورب کی پہلی صورت پلس آبجیکٹ. دیکھیں جملہ دیکھیں. آئی ہیلپ پورس. وی گو ٹو اسکول. دے بائی ایپلس. یو لائک ملک. ہیرا اینڈ سعید وزٹ دا پارک. ابھی آگے یہی پریزنٹ سمپل یا انڈیفینٹ ٹینس کے جملے جو ہیں ان کو سوالی اور انکاری بنانے کے لیے ایک مددگار فعل ڈو کو استعمال کریں گے. مثال کے طور پہ اس کی فارمیشن اس طرح ہوگی: سبجیکٹ پلس ڈو ناٹ پلس ورب کی پہلی صورت پلس آبجیکٹ. جملہ دیکھیں. آئی ڈو ناٹ ہیلپ پورس. میں غریبوں کی مدد نہیں کرتا ہوں. سوالیہ بنانے کے لیے پہلے ڈو لائیں گے. ڈو پلس سبجیکٹ پلس ورب پلس آبجیکٹ. جملہ دیکھیں.
Do I help poors? کیا میں غریبوں کی مدد کرتا ہوں؟ سوالیہ اور انکاریہ جملہ بنانے کے لیے ڈو پہلے لائیں گے. ڈو پلس سبجیکٹ پلس ناٹ پلس ورب کی پہلی صورت پلس آبجیکٹ. ڈو آئی ناٹ ہیلپ پورس؟ کیا میں غریبوں کی مدد نہیں کرتا ہوں؟ We go to school. We do not go to school. Do we go to school? Do we not go to school? اب دوسرا طریقہ یہ ہے کہ اگر فاعل سبجیکٹ ہی ہو، شی ہو، اٹ ہو یا سنگولر ناؤن ہو، کوئی اکیلا فاعل ہو، کام کرنے والا کوئی اکیلا ہو، تو اس کی فارمیشن بنے گی سبجیکٹ پلس ورب کی پہلی صورت، اس کے ساتھ ایس یا ای ایس کا اضافہ کریں گے پلس آبجیکٹ. جملہ دیکھیے. ہی کیچز فش. یہ مچھلیاں پکڑتا ہے. شی واشز کلوتھز. وہ کپڑے دھوتی ہے. عاقب پلیز ہاکی. عاقب ہاکی کھیلتا ہے. تو ان ورب کی پہلی صورت کے ساتھ ایس یا ای ایس کا اضافہ کر دیا. ان واحد فاعلوں والے جملوں کو سوالی یا انکاری بنانے کے لیے ہم مددگار فعل ڈز استعمال کریں گے اور جو ورب کے ساتھ ایس یا ای ایس لگایا ہے اس کو ختم کریں گے، کیونکہ وہ ایس یا ای ایس ڈو کے ساتھ لگ کر ڈز بنا ہے. دیکھیے مثال. ہی ڈز ناٹ کیچ فش. ڈز ہی کیچ فش. ڈز ہی ناٹ کیچ فش.